واشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا محمد عليه الصلاه والسلام قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سپیکر کوئی نہیں انتہائی قابل صد احترام موحد مسلمان دوستو ساتھیو بزرگو السلام علیکم ورحمۃ اللہ کسی انسان پر اس دنیا میں اللہ کا جو سب سے بڑا احسان ہے وہ یہ ہے کہ اللہ اس بندے کو اپنی توحید کی سمجھ عطا کر دے۔ اس سے بڑا انعام اور دوسرا ہو ہی نہیں سکتا۔ اور جس بندے کو اللہ کی توحید کا مسئلہ سمجھ آ گیا، اس کے دل میں ایمان گھر کر گیا، اب یہ بندہ اگر دنیا والوں کی نظروں میں فقیر ہے، غریب ہے، دنیا والے سے کم تر دیکھتے ہوں، تو بالکل پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ جس کے پاس توحید کی اور ایمان کی دولت ہے وہ بندہ غریب ہو ہی نہیں سکتا۔ اور یہ اتنی عظیم دولت ہے کہ اگر اللہ پاک کی توحید کی سمجھ ہے تو تیری نماز نماز ہے، روزہ روزہ ہے، حج حج ہے، عمرہ عمرہ ہے، زکوٰۃ زکوٰۃ ہے، تیری عبادات وہ عبادت ہیں اور اللہ کے دربار میں ان کی قدر ہے اور ضرور قبول ہوتی ہے۔
लेकिन अगर अकीदे में रल्ला मिलावट हो शिर्क की, इस जमीन पर सबसे ज्यादा बरकत वाला टुकड़ा वो बैतुल्ला है, और बैतुल्ला का वो मुल्तजम मेरे रब के दर का दरवाजा, जहां खड़े होके बंदा जो मांगता है रब उसकी दुआएं कबूल करता है। लेकिन अगर अकीदा हो शिर्क वाला, रब की कसम है मुल्तजम पे खड़े होके भी कहता है या रब्बा, रब आगे से सुनना तो छोड़ो, इस बंदे पे लानतें भेज रहा है। रब कहता है तू शिर्क वाला गंद अपने दिल में लेके मेरे दर पे आया क्यों है? मेरे दर पे तो वो आए जिसके दिल पे मैं अल्लाह के सिवा किसी और की जगह ना हो। इश्क अंबिया से भी कर, इश्क औलिया से भी कर, अदब अहलुल्लाह और अहले इलम का कर, लेकिन उलूहियत वाली मोहब्बत, माबूदियत वाली मोहब्बत, मुश्किल कुशा और हाजत रवा होने वाली मोहब्बत, दाता दस्तगीर समी बसीर अलीम कदीर अला कुल्ले शय्यन होने वाली मोहब्बत, ये माफौकल असबाब मोहब्बत वाला रिश्ता जब तक सिर्फ एक अल्लाह से नहीं बनता, उस वक्त तक बंदे के दिल में ईमान की रद्दी भी मौजूद नहीं होती। और जब अकीदा हो खालिस, सुभान अल्लाह, अल्लाह पाक हम सबको बार बार हरमैन शरीफैन की ज्यारत की तौफीक नसीब फरमाए। कई बदनसीब जाते हैं और हाथ उठा के खड़े हैं रोजे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। मस्जिद नबवी के सहन में, मस्जिद नबवी के अहाते में खड़े होके मांग रहे हैं उस नबियों के इमाम से जो नबियों का इमाम अपने चाचा अबू जहल और अबू लहब से लड़ा ही इस बात पे था कि मेरी बरादरी वालों, दुआएं और पुकारे सुनने वाला अल्लाह के सिवा। और इस बदनसीब ने नबी अलैहिस्सलाम से जाके मांगना शुरू कर दिया। आमना के लाल का मक्के वालों से झगड़ा था क्या? कुरान कहता है इन्नहुम कानू इज़ा क़ील लहुम ला इलाहा इल्लल्लाह यस्तकबिरून व यकूलून अइन्ना लतारिकू आलिहतना लिशाइरिन मजनून। अल्लाह कहता है ओ मेरा बंदा, तू मेरी मस्जिद में कदम बाद में रख, पहले अकीदा मुहम्मदी दिल में बसा। अगर तुझे मेरे दर पे आने का मौका मिल जाए तो शिर्क वाला अकीदा लेके मेरे दर पे ना आना। मेरे बैतुल्ला के बड़े चक्कर लगाए अबू जहल ने, मेरे बैतुल्ला के बड़े तवाफ किए अबू लहब ने, उतबा ने, शैबा ने, अबू तालिब ने। उधर वो मेरे घर के तवाफ करते थे, इधर मैं अल्लाह उन पे लानते बरसाता था, इसलिए कि शिर्क वाला गंद जिस दिल में मौजूद हो, मैं अल्लाह पाक उसकी कोई इबादत इबादत लगती कोई नहीं। इसलिए अल्लाह कहता है मेरा बंदा, पहले सच्चा मुहम्मदी तो बन, जरा सोच तो सही ना। आमना के लाल जिसका अखलाक भी बेमिसाल, जिसका किरदार भी बेमिसाल, जिसका रवैया भी बेमिसाल, जिसकी आदात भी बेमिसाल, जिसका उठना बैठना खाना पीना चलना फिरना सोना जागना लेना देना हर अमल बेमिसाल है, अपनों से रवैया बेमिसाल है, गैरों से रवैया बेमिसाल है, दोस्तों से रवैया बेमिसाल है, दुश्मनों से रवैया बेमिसाल है, इंसान तो कुजा हैवानात से रवैया तो बेमिसाल है। ऐसे बेमिसाल नबी को मक्के वाले साहिर कह रही है, मजनून कह रही है, पत्थर मार रही है,
ڈال رہی ہیں، اتنا تنگ کیا کہ آمنہ کا لال روتا روتا مکہ چھوڑ کے جا رہا ہے۔ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روتے روتے بیت اللہ کے ساتھ سینے لگا کے کھڑے ہیں، میرے مدنی بیت اللہ سے پیچھے ہٹ کے ایک ٹیلے پہ کھڑے ہو کر کہتے ہیں، او بیت اللہ میں تجھے کبھی بھی چھوڑ کے نہ جاتا اگر میری قوم مجھے یہاں سے نکلنے پہ مجبور نہ کر دیتی۔ سوچ تو صحیح، وہ مسئلہ کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے مسئلہ یہ ہے، انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ، جب مکے والوں کے سامنے میرا نبی میری توحید کا مسئلہ قرآنی رنگ میں بیان کرتا تھا اور کہتا تھا قوم والو لا الہ، دعائیں پکاریں ندائیں سننے والا کوئی نہیں الا اللہ، مگر اکیلا کون ہے؟ اس لیے غور کر، جو نبی مسئلہ یہ سمجھانے آیا، او لوگوں دعائیں پکاریں سننے والا کوئی نہیں مگر اکیلا اللہ ہے، تو خیال کر اگر تیرے اندر ایمان موجود ہے تو کائنات کے سردار آمنہ کے لال سے بھی مانگنے کی اجازت کوئی نہیں۔ عقیدہ ہونا لوہے سے بھی مضبوط، لوہا بھی ڈھیلی چیز ہے، وہ بھی آگ پہ پگھل جاتا ہے، لیکن سچا عقیدہ ہو تو حبشے کا بلال آگ پہ بھی نہیں پگھلتا۔ اس لیے خیال کر، سوچ ذرا بات کو، مسئلے کو سمجھ۔ سب سے بڑی اللہ کی نعمت واللہ کی توحید کی سمجھ ہے، اور سفر حج سفر عمرہ کس چیز کا نام ہے؟ لوگ کہتے ہیں زیارتوں کا نام ہے۔ کئی فقیر پہلا سوال یہ کرتے ہیں زیارتیں کی ہیں یا کوئی نہیں، کیونکہ ہمارے ہاں سارا مذہب ہی زیارتوں کے ارد گرد گھوم رہا ہے۔ او میرے عزیز، یہ نری زیارتوں کا سفر نہیں بلکہ سفر حج اور عمرہ اللہ اور اللہ کے رسول سے وفاؤں کی عملی مشق کا سفر ہے۔ عملی طور پہ اللہ اور اللہ کا نبی سفر حج اور عمرہ میں تجھے مجھے سمجھا رہا ہے کہ لا الہ الا اللہ کسے کہتے ہیں، محمد الرسول اللہ کسے کہتے ہیں۔ وقت مختصر ہے، میں اس مختصر وقت میں صرف نقشہ کھینچوں گا۔ چل پڑا حاجی صاحب، چل پڑا عمرہ کرنے والا خوش نصیب بندہ، پہنچ گیا میقات پہ، احرام کی دو چادریں پہن لی، سبحان اللہ سبحان اللہ، سر سے چادر اتار دی، ٹوپی اتار دی، امامہ اتار دیا، اپنا شاہی لباس اتار دیا، اپنی جرنیلی کرنیلی عہدے کے سارے ستارے اتار دیے، اپنی ساری نسبتیں بھلا دیں، دو چادروں کے اندر اپنے بدن کو لپیٹ کے کس کے در پہ حاضری دے رہا ہے؟ نبی بھی اس عاجزی کے لباس میں آ رہے ہیں، ولی بھی اس عاجزی کے لباس میں آ رہے ہیں، عربی بھی اس عاجزی کے لباس میں آ رہے ہیں، عجمی بھی اس عاجزی کے لباس میں آ رہے ہیں، بادشاہ بھی اس عاجزی کے لباس میں آ رہے ہیں، اس لیے کہ قرآن کہتا ہے یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ الغنی۔ اللہ کہتا ہے او میرے بندو میرے بندو میرے بندو، خیال کرو ذرا، او انسانو انتم الفقراء، تم سارے فقیر ہو، سارے محتاج ہو، سارے ضرورت مند ہو، سارے حاجت مند ہو، سارے میرے مانگت ہو، سارے میرا کھانے والے، میرا پینے والے، میرے حکم سے اپنی زندگی بسر
کرنے والے میری مرضی کے بغیر تمہاری جرت کوئی نہیں ایک سانس لے لینے کی انتم الفقراء تم سارے فقیر اور عاجز ہو کسی کو ککھ نہیں دے سکتے اس لیے کہ دینے والا اور داتا اکیلا کون ہے اللہ اکبر جاگ رہے ہو سو رہے ہو حکم فرمایا چادر پہن لو دو چادریں سر ننگا کر لو جوتے اتارنے کا حکم نہیں دیا کئی فقیر محرم کے اندر جوتا پاؤں میں نہیں پہنتے مکہ المکرمہ میں جوتے پہن کے چلتے ہیں مدینہ میں کہتے ہیں جوتا نہیں پہننا کیا ہے جی ہم عشق کر رہے ہیں میرا عزیز تیرا عشق ابو بکر صدیق سے زیادہ نہیں تیرا عشق فاروق اعظم سے زیادہ نہیں عثمان ذو النورین علی حیدر کرار سے زیادہ نہیں صحابہ سے زیادہ نہیں ہم کہتے ہیں عشق وہی سچا ہے جو عشق ابو بکر صدیق نے کیا ہے اس سے آگے نہیں نکل سکتا اللہ اکبر دو چادریں پہن لی نیت کر رہا ہے عمرے کی نیت کر رہا ہے حج کی نیت کر رہا ہے میقات پہ پہنچ گیا دو رکعت نماز نفل ادا کی اب نیت کر رہا ہے خیال کرنا کہتا کیا ہے کہتا ہے اللہم انی فَيَسِّرْهُ لِي وَتَقَبَّلْهُ مِنِّي خیال کرنا میں نے عنوان عجیب رکھ دیا ہے کہ حج عمرہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی عملی مشق اور پریکٹس کا نام ہے کہتا کیا ہے اللہم کس سے بات کر رہا ہے نبی سے بات کسی ولی سے بات حج تو نام ہی دعاؤں کا ہے حج تو نام ہی دعاؤں کا ہے عمرہ تو نام ہی دعاؤں کا ہے اب جس بد نصیب کا عقیدہ یہ ہو کہ میں نے دعائیں پیر بابا سے کرنی ہے پیر فقیر علی ولی سے کرنی ہے اس بد نصیب کے حج عمرے کا کیا بنے گا بنیاد پورا کرا ہے نیت کر رہا ہے کیا کہتا ہے اللہم اے اللہ کون سنے گا بات کس سے اس لیے کہ قرآن کہتا ہے لا الہ الا اللہ کوئی دعائیں پکاریں سننے والا نہیں دعائیں پکاریں سننے والا اکیلا کون ہے قرآن کہتا ہے من اضل ممن یدعو من دون اللہ میں اللہ کے کاغذوں میں اس سے بڑا کافر ہے ہی کوئی نہیں جو میں اللہ کو چھوڑ کے کسی اور کو غائبانہ پکارتا ہے من اضل ممن یدعو من دون اللہ من لا یستجیب لہ الی یوم القیامہ اللہ کہتا ہے بدنصیبا اگر تیری زندگی کی ڈور میں قیامت کی صبح تک لمبی کر دوں اور تو بابے کی قبر پر پیر کی قبر پر فقیر کی قبر پر ولی کی قبر پر نبی کی قبر پر نبیوں کے امام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر بیٹھ کے آوازیں دیتا رہے یا نبی اللہ یا رسول اللہ یا ولی اللہ یا فلاں یا فلاں یا فلاں یا فلاں قیامت کی صبح تو ہو جائے گی لیکن من لا یستجیب لہ الی یوم
मिल क़यामा, वो क़यामत की सुबह तक तेरी दुआ सुन नहीं सकते, तेरा मसला हल नहीं कर सकते, तेरी दरख्वास्त कबूल कर नहीं सकते। अल्लाह वजह क्या है, वजह क्या है रब्बा मुझे ये बताना। आज तो जब ये मसला बयान होता है कब्र वाला कोई नहीं सुन सकता, लोगों लोग फतवे लगाने शुरू कर देते हैं, ये तो नया दीन आ गया है, नया मजहब आ गया है। अल्लाह कहता है सारी दुनिया से लड़ना पड़े तो लड़ जाना, सारी दुनिया से टकराना पड़े तो टकरा जाना, तन्हा हो जाना परवाह न करना, लेकिन कुरान का संग कभी ना छोड़ना। अल्लाह वजह क्या है, फरमाया वहुम अन दुआएहिम गाफिलून। अल्लाह कहता है जिनसे तू मांग रहा है मेरा फतवा यह है, उन्हें तेरी साढ़ शोर पुकार का अता पता ही कोई नहीं, इसलिए कि तेरा जहान और है उनका जहान और है। सुभान अल्लाह। अल्लाह मौलवी की जिद से बचाए। हमारी आवाम वो शहजादे लोग हैं, उनको जब हम कुरान से मसला बताते हैं तो जट कुरान से नहीं लड़ता, मौलवी कुरान से लड़ता है, जट कुरान को मानता है। मैंने पिछले दिनों एक जगह बयान किया सफर से पहले, तो एक बंदा खड़ा हो गया, कहने लगा फलाने फतवा दिया, फलाने फतवा दिया, फलाने फतवा दिया, कब्र वाले सुनते हैं। मैंने कहा तुझे मैं कुरान के फतवे सुनाता हूं। अल्लाह का कुरान कहता है इन्नका ला तुस्मिउल मौता, एक फइन्नका ला तुस्मिउल मौता, दो इन तदउहुम ला यस्मउ दुआअकुम, तीन मा अंता बिमुस्मिम मन फिल कुबूर, चार हल यस्मउनकुम इज तदउन, पांच या अबत लिमताबुद मा ला यस्मउ वला युबसिर वला युग्नी अनका शैया, छे अल्लाह का कुरान बार बार ये मसला बयान कर रहा है। अल्लाह अकबर, वैसे नहीं मिसालें दे दे के बयान करता है। अल्लाह कहता है मेरा बंदा ख्याल करना, अंधेरा और उजाला बराबर कोई नहीं, अंधा और बीना बराबर कोई नहीं, गर्मी और धूप बराबर कोई नहीं। अल्लाह समझाना क्या चाहता है, पर मैं जिस तरह ये तीनों बराबर कोई नहीं तो मान ले, मा यस्तविल अहया वल अमवात, जिंदे और मुर्दे भी बराबर कोई नहीं। अल्लाह फर्क क्या है, पर मैं इन्नल्लाह युस्मिउ मन यशा मा अंता बिमुस्मिउ मन फिल कुबूर। इन्नल्लाह युस्मिउ मन यशा, ये कुदरत का बयान है। मा अंता बिमुस्मिउ मन फिल कुबूर, ये आदत का बयान है। अल्लाह कहता है मैं तो कादिर हूं, चाहूं तो पहाड़ को सुना दूं, चाहूं तो दरिया की मौजों को सुना दूं, चाहूं तो खुशक तने को सुना दूं, चाहूं तो हाथ में उठाई किंकरियों को सुना दूं, लेकिन मेरा पैगंबर कानून और आदत यह है, मा अंता बेमुस्मिउ मन फिल कुबूर, जो जो भी मर के कब्र में चला जाए मेरा सोना नबी आप भी उसकी कब्र पे खड़े हो के उसे सुनाना चाहें तो आप भी अपनी मर्जी से किसी मुर्दे को अपनी बात सुना नहीं सकते। किस किताब का फतवा फतवा है? खुदाई फतवा है। मा अंता बेमुस्मिउ मन फिल कुबूर। अब मसला बनेगा, पीर साहब कहे मुर्दे को मैं सुना सकता हूं और अल्लाह कहता है मेरे नबी आप मुर्दों को सुना, पीर बड़ा या नबी बड़ा? पीर कहता है मैं सुना सकता हूं, अल्लाह कहता है मेरा नबी तू नहीं सुना सकता।
वाह मेरे अल्लाह तेरे समझाने पे कुर्बान जाऊं, अल्लाह के सात वली हैं गार के अंदर चले गए हैं, गार में 309 साल सोए रहे, 309 साल के बाद अल्लाह का कुरान कहता है वकज़ालिका बासनाहुम लियतसाअलू बैनहुम, मैं अल्लाह ने उन वलियों को जगाया 309 साल के बाद वो अल्लाह के वली, सच्चे वली, सुच्चे वली, खरे वली, पक्के वली, कुरानी वली उठ के बैठ जाते हैं। एक वली पूछता है कम लबिस्तुम, और यारो कितना अरसा सार में गुजर गया है। आगे से दूसरे वली कहते हैं लबिस्ना यौमन औ बाज़ यौम, एक दिन गुजरा होगा या आधा दिन गुजरा होगा। अल्लाह का कुरान कहता है ओ वलियो बात एक दिन की नहीं, एक हफ्ते की नहीं, एक महीने की नहीं, एक साल की नहीं, एक सदी की नहीं, दो सदियों की नहीं, तीन सदियों की नहीं, बल्कि गुजर गए पूरे 309 साल। बल्लभ सूफी काफिहिम सला समयत सिनीन वज़दादु तिसा, अल्लाह कहता है पूरे 309 साल सोए रहे, गार के अंदर सोए रहे, मौत भी कोई नहीं है भी जिंदा, कब्र में कोई नहीं है भी गार में, 309 साल वली सोए रहे लेकिन उन्हें दुनिया के हालात का पता कोई ना चला। 309 साल को कह रहे हैं एक दिन गुजरा है या आधा दिन गुजरा है, इसलिए दिल को मुतमईन कर अल्लाह के कुरान पे। आज बीमारी है लोगों में, लोग मौलवी की बात पे तो मुतमईन होते हैं, मुफ्ती और पीर की बात पे तो मुतमईन होते हैं, पीर तरीकत रहबर शरीयत की बात पे तो मुतमईन होते हैं, लेकिन कुरान के मसले में तरद्दुद पड़ने लग जाता है, गोमगो का शिकार हो जाते हैं। खबरदार हो मेरे अजीजा, दिन के दिन होने में तो शक हो सकता है, रात के रात होने में तो शक हो सकता है, लेकिन अल्लाह के किसी फैसले में शक नहीं हो सकता। अल्लाह का कुरान कहता है 309 साल गुजरे, कहते हैं एक दिन गुजरा है या आधा दिन गुजरा है, अल्लाह कहता है तू अब भी ना समझे तो तेरी मर्जी है, तुझे किसने ये पट्टी पढ़ा दी है, मुर्दों को सब पता होता है, तुझे किसने ये पट्टी पढ़ा दी है, मेरे सारे अमाल मुर्दों पे पेश होते हैं, तुझे किसने ये पट्टी पढ़ा दी है, मैं कब्र पे जब जाता हूँ मुझे मुर्दा देखता है, मेरी बात सुनता है, मेरा सलाम सुनता है, मेरे सलाम का जवाब देता है, कुरान को भी तो देखना। कुरान कहता है 309 साल गुजरे, कहते हैं एक दिन गुजरा है या आधा दिन गुजरा है। अल्लाह का नबी हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम है 100 साल मौत की वादियों में गुजार के वापस आ रहा है, जैसे ही वापस आया सवाल करने वाला अल्लाह, जवाब देने वाला नबी, तुझे मुझे सुनाने वाला अल्लाह का कुरान है। अल्लाह कहता है मैंने खुद अपने नबी से सवाल किया कम लबिस्ता, और मेरे नबी कितना अरसा गुजार के आ रहा है मौत की वादियों में। अल्लाह का नबी कहता है लबिस्तु यौमन औ बाज़ यौम, नबी कहता रब सोना एक दिन गुजरा होगा या दिन से भी थोड़ा वक्त गुजरा होगा। है अल्लाह का नबी मौत की वादियों में 100 साल गुजार के कहता है एक दिन गुजरा है या दिन से भी थोड़ा वक्त गुजरा है, इसलिए कुरान वाला मसला पका ले, कुरान वाला मसला ले के अल्लाह तुझे मुझे बार बार हरमैन जाने की तौफीक नसीब फरमाए। चल पड़ा हाजी उम्रे वाला, नियत कर रहा है, कहता है अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदुल उम्रता, ऐ अल्लाह मैंने उम्रे हज की नियत की है, फयस्सिरहुली मुझे मेरे लिए से आसान करने वाला भी तू ही तू है, वतकब्बलहु मिन्नी और इसको मुझसे कबूल करने वाला भी तू ही तू है। अब ये नियत करने के बाद हाजी को एक वजीफा सिखाया गया सुभान अल्लाह, उम्रे करने वाले को एक वजीफा सिखाया गया सुभान अल्लाह, वो वजीफा क्या है, निरी अल्लाह की तौहीद है, कहता क्या है लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हमदा वन निमता लक वल मुल्क ला शरीक लक, कहता क्या लब्बैक, ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूं, ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूं। ख्याल करना, मैंने कहा है ना हज और उमरा ये ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की अमली मश्क और प्रैक्टिस है,
अकीदा सीख, ये जो जुमला है लब्बैक, ये सिर्फ किसके लिए खास है? अल्लाह के लिए। हाँ, स्कूल के अंदर भी जब उस्ताद हाजिरी लेता है, हम कहा करते थे लब्बैक लब्बैक, लेकिन वो उस्ताद के सामने हाजिरी किस लिए है? क्योंकि उस्ताद हमारे सामने मौजूद है, लेकिन एक हस्ती गायब है, पर्दों की ओट में है, ऐसी हस्ती जो हमें हर वक्त देख भी रही है, हर जगह हाजिर भी है, हर जगह मौजूद भी है, हर जगह नाजिर भी है, हर किसी के हाल को देखने और सुनने वाली जात है, तो सिर्फ किसकी जात है? इसलिए कोई फकीर कह देता है लब्बैक या हुसैन, कोई फकीर कह देता है लब्बैक या रसूल अल्लाह, ना ना मेरे अजीजा, अल्लाह का रसूल सारे नबियों का जरदार मौजूद है, लेकिन हर जगह हाजिर और नाजिर होना ये रसूल की शान नहीं। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हो हमारे सरों के ताज जरूर हैं, लेकिन हर जगह हाजिर और नाजिर होना ये हजरत हुसैन जी शान की भी शान कोई नहीं। हर वक्त हर जगह हर किसी के हाल को देखने वाला है तो अकेला अल्लाह, हर किसी के हाल को जानने वाला है तो अकेला अल्लाह, हर किसी के काल और बोल को सुनने वाला है तो अकेला अल्लाह। इसलिए ला इलाहा इल्लल्लाह की मशक हो रही है, लब्बैक अल्लाहुम्मा। अगर बात लब्बैक या रसूल अल्लाह वाली होती तो क्या लज्जत होगी जब सहाबा हज उमरे आमना के लाल की क्यादत में कर रहे होंगे, तो फिर सहाबा भी झूम के न कहते लब्बैक या रसूल अल्लाह, लेकिन वो ला इलाहा इल्लल्लाह के खिलाफ है। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक, ला शरीक लक। हज पे जा रहा है, उमरे पे, इधर कहां ला शरीक लक, इधर कहां ला शरीक लक, इधर इसलिए ला शरीक लक है, एक वुजू और गुसल है जो तेरे मेरे बदन की गंदगी दूर करता है, और एक ला इलाहा इल्लल्लाह है जो तेरे मेरे दिल की गंदगी दूर करता है। ला शरीक लक, नबी भी कह रहे अल्लाह तेरा शरीक कोई नहीं, वली भी कह रहे अल्लाह तेरा शरीक कोई नहीं। ला शरीक लक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन नेमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। ये नारे लगाता जा, सफर जारी है, हाजी साहब जा रहा है, उमरे वाला जा रहा है, नारे लगा रहा है लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लेकिन शिर्क के बीमार को इस नारे की लज्जत का क्या पता है, उसको इस नारे की मिठास का क्या पता है, उसको इस तलबिया की रूह का क्या पता है? यह तलबिया है ही मेरी अल्लाह की तौहीद है, खालिस अल्लाह की तौहीद है। जिसके दिल में शिर्क का गंध भरा हुआ है, उसे लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक कहने में लज्जत कहां आ सकती है? यह तलबिया कहता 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 हाजी चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, अल्लाह अकबर, यह तलबिया जारी है, सारी है, चलता जा रहा है, पहुंच गया बैतुल्ला के सामने, अल्लाह अकबर। फिर वहां हदीसे मुबारका में आता है, जब तेरी नजर बैतुल्ला अल्लाह पे पड़े तो फिर रब से दुआ मांग। किससे? अल्लाह से दुआ मांग, फिर रब से दुआ मांग, तेरी दुआ कबूल होगी, लेकिन शर्क शर्त वही है कि शिर्क वाला गंध दिल में मौजूद। बड़ी दुआएं की थी अबू जहल ने, बैतुल्ला के खिलाफ पकड़ पकड़ के रो रो के कहता था, अल्लाह ये मोहम्मद हमारे बाप दादा के दीन की जड़ें उखाड़ रहा है, इसके मिशन को नाकाम कर दे। लेकिन खुदा की कसम, जुमला तो जरा सख्त है लेकिन है जरूरी, कुत्ता जब भूखा होता है वो आवाज निकालता है, एक इंसान की तवज्जो उस कुत्ते की आवाज पे जा सकती है, रब की तवज्जो मुशरिक की दुआ की तरफ नहीं जाती, रब देखता ही नहीं उसकी तरफ। अब फिर दुआ मांग, दुआ फिर मांग रहा है, रब से दुआएं मांग रहा है, लेकिन दुआ मांगनी चाहिए आखिरत की दुआ मांगनी चाहिए। दुनिया की मिसाल तो मेरे मदनी ने दी है,
आपने फरमाया अगर इस दुनिया की हैसियत अल्लाह के हाँ मच्छर के पर जितनी भी होती है, अल्लाह किसी काफिर को पानी का घूंट तक न देता। अब बादशाहों के बादशाह से बंदा मच्छर के पर मांगे, मरी पड़ी बदबूदार बकरियों की लाश मांगे, दुनिया के जो लकमे मेरे रब ने मुकद्दर में लिखे हैं यरज़ुकुहु मिन हैसु ला यहतसिब, वो जुमले रब, वो कलमे, वो रब तुझे मुझे, वो लकमे वो रब तुझे मुझे पहुंचा के रहेगा, लेकिन आखरत मांगा कर, आखरत की जो इज्जतें हैं उनके मुकाबले में दुनिया कोई हैसियत नहीं रखती। अल्लाह अकबर। अब वहां पहुंचे हैं, उस घर के सामने पहुंचे हैं जिसकी तामीर किसने की है? हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह सलामुल्लाह अलैह ने। अल्लाह का कुरान क्या कहता है? अल्लाह खुद अपने घर का तारुफ करा रहा है। वह इस जाल बैत मसाबत वह इस जाल बैत मसाबत अल्लाह अकबर। जब से तवाफ़ बैतुल्ला का सिलसिला शुरू हुआ है, सिवाय नमाज के वक्फे के कभी भी बैतुल्ला का तवाफ रुकने का नाम ही ये किसकी कुदरतें हैं? क्योंकि कुरान कहता है व इस जालनल बैत मसाबत लिन्नास व अमना। अल्लाह कहता है लोगों में अल्लाह दो ऐलान करने लगा हूं। पहला ऐलान यह है कि मैं अल्लाह ने मोमनों के दिलों को अपने घर बैतुल्ला की तरफ मोड़ दिया है। जाग रहे हो? दो जुमले कहता हूं, ख्याल करो। पहला जुमला, बाज फकीर कहते हैं जी हज उमर पे जाते हैं ना, बस अल्लाह के रसूल की तरफ से बुलावा आ गया है। कहते नहीं कहते ना मेरे अजीज, ख्याल कर, बुलावा किसकी तरफ से आता है? तौफीक मेरा रब देता है। दूसरा जुमला, बास कहते हैं जी मक्के वाले बड़े सख्त लोग हैं जी, वहां दिल नहीं लगता, मदीने में बड़ा सुकून है जी, बिल्कुल मस्जिद नबवी की रहमतें बरकतें फजीलतें अपनी जगह बजा हैं, लेकिन मेरे रब के बैतुल्ला की अजमत का मुकाबला दुनिया में और कोई मकाम भी नहीं कर सकता। खुदा की कसम, दिल में खुदा की तौहीद का दरिया जब मौजज़ान हो, बैतुल्ला के इर्द गिर्द घूमते हुए अपने रब से आमने सामने बातें करने की लज्जत ही कुछ और है। बंदा कहता है रब के दर पे सारी जिंदगी गुजर जाए। वैस जालनल बैत मसाबत लिन्नास व अमना। अल्लाह कहता है मेरे बंदों में दो ऐलान करने लगा हूं। पहला ऐलान ये जालनल बैत मसाबत लिन्नास, मैं अल्लाह ने लोगों के लिए इस घर को अपने बैतुल्ला को मसाबा अब बार बार आने की जगह बना दिया, मन की जगह बना दिया। आगे क्या ऐलान फरमाया रब करीम का ऐलान सुन, वत्तखिज़ू मकाम इब्राहिम मुसल्ला। फरमाया ओ मेरे बंदो, जब तुम्हें तौफीक हो जाए तो मकाम इब्राहिम को जाए नमाज मुसल्ला बनाओ, वहां खड़े होके नवाफिल पढ़ लिया करो। अल्लाह अकबर। जब तवाफ करने वाला तवाफ से फारिग होता है, उस मकाम इब्राहिम के पास दो नफल पढ़े जाते हैं। ये मसला कुरान से साबित, मकाम इब्राहिम को देखना यह नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत से साबित है, लेकिन मकाम इब्राहिम का चूमना शरीयत के खिलाफ है। वहां लोग खड़े होते हैं हमारे फकीर, जिधर देखते हैं सोने का रंग चढ़ा हुआ है, सुनहरी रंग चढ़ा हुआ है, चाहे वो सुनहरी रंग बाथरूम पे चढ़ा हो, चाहे वो सुनहरी रंग दीवार पे चढ़ा हो, चाहे वो सुनहरी रंग बैतुल मकाम इब्राहिम पे चढ़ा हो, बस चुम्मा चट्टा व चुम्मा चट्टी वाली पार्टी है, चूमना और चाटना शुरू कर देते हैं। वो लोग वहां खड़े होके बार बार कह रहे होते हो ना अल्लाह का बंदा, यहाँ चूमना अल्लाह का हुक्म कोई नहीं, यहाँ चूमना अम्मा के लाल की सुन्नत कोई नहीं, साहबा का तरीका कोई नहीं, देख के गुजरते जाओ, देख के गुजरते जाओ। ख्याल करो सब के सब जो सफर हज उमरा के अंदर, सिर्फ एक हजरे अस्वद है जिसको चूमना अमरे मुस्ताब है, नबी अलैहिस्सलाम ने उसको चूमा था, लेकिन कुर्बान जाऊं उस फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु पर, एक दिन हजरे अस्वद के सामने खड़े होकर क्या कहते हैं? ओ हजरे अस्वद, ज्यादा करने की जरूरत नहीं,
انی لعالم انک حجر. یہ ایمان ہے. آج تو مصیبت ہے, قبرستان سے بھی مٹیاں اور پتھر اٹھا کے لا رہے ہیں, وہاں غار ثور پہ گئے وہاں سے شاپر بھر رہے ہیں, ہرا پہ گئے وہاں سے شاپر بھر رہے ہیں, مدینے کی مٹی کے شاپر بھر کے لا رہے ہیں. اللہ پاک ان کو مزید توفیق دے, وہ کوشش تو بڑی کرتے ہیں. اب تو انہوں نے اکثر مقامات بند کر دیے ہیں, کہتے ہیں بارو بار آؤ بارو بار جاؤ. جبل رحمت پہ ہم گئے تو وہاں جتنی دیواریں ہیں ان سب پہ لوگ اپنے نام لکھ رہے ہیں, کالی ہو گئی ہیں دیواریں. کیوں جی؟ کہتے ہیں جو بندہ جبل رحمت کے پتھروں پہ نام لکھتا ہے اس کا نام جنتیوں کے رجسٹر میں آ جاتا ہے. یہ تو حال ہے. اس حال اور کیفیت کے ساتھ پھر عبادت کی کوئی لذت نہیں آ سکتی. اس لیے خیال کر, بنیاد سمجھ. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں او حجر اسود انی عالم انک حجر, مجھے پتا ہے تو ایک پتھر ہے, تیری شان تو بجائے تو جنت سے آیا ہے لیکن ہے تو پتھر. انی عالم انک حجر لا تنفع ولا تضر, او حجر اسود اگر میں عمر تجھے بار بار چومتا رہوں تو مجھے رتی برابر نفع نہیں دے سکتا. ولا تضر, او حجر اسود اگر میں تجھے چومنے سے انکار کر دوں تو تُو میرا کوئی نقصان بھی نہیں کر سکتا. لیکن ما قبل تو کابد ان لولا قبل کر رسول اللہ, میں عمر تجھے کبھی بھی بوسا نہ دیتا اگر تیرے اوپر میرے آقا مدنی کریم کے ہونٹ نہ لگے ہوتے. تجھے میرے مدنی نے بوسا دیا ہے اس لیے میں عمر بھی تجھے بوسا دے رہا ہوں. اس لیے صرف ایک مقام حجر اسود ہے جس کا چومنا میرے مستحب ہے, اس کے علاوہ اور کسی مقام کو چومنا شریعت سے ثابت کوئی نہیں. کوئی سمجھتے ہیں جی میں روزے کی جنتی چوم لوں گا تو جنتی ہو جاؤں گا, کوئی سمجھتا ہے جی میں ابراہیم علیہ السلام کے مقام کے اس لوہے کو چوم لوں گا تو میں جنتی ہو جاؤں گا. نانا قرآن کہتا ہے واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی, وہاں صرف نماز پڑھ سکتا ہے عبادت کر سکتا ہے. اللہ اکبر, ایک دریا موجزن ہے بیت اللہ کے ارد گرد, ایک دریا موجزن ہے. اس دریا کے اندر ٹھاٹھیں اپنے عروج پہ ہیں, موجیں اپنے عروج پہ ہیں. خیال کرنا خیال کرنا, جس طرح زمین پہ بیت اللہ ہے اسی طرح ساتویں آسمان پہ عرش کے نیچے بیت المامور ہے. زمین پہ انسان طواف کرنے ہیں, بیت المامور کے ارد گرد وہاں اللہ کے فرشتے طواف کر رہے ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا روزانہ 70,000 فرشتہ آسمان سے زمین پہ اترتا ہے بیت اللہ کا طواف کرنے کے لیے, اور جو فرشتہ ایک دفعہ آتا ہے اس کی دوبارہ باری نہیں آتی. اللہ اکبر اللہ اکبر. نبی علیہ السلام تشریف لائے مدینہ منورہ سے, اس آب و ہوا کی وجہ سے زرد رنگ پڑا ہوا تھا, تو مکے والے کہنے لگے دیکھو کمزور نہیں ہو گئے, اب یہ ہمارے مقابلے کے نہیں. اللہ نے نبی علیہ السلام کے دل میں بات ڈال دی کہ جب طواف بیت اللہ کرنے لگو تو پہلے چکروں کے اندر پہلوانی چال چلو. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کیونکہ عبادت میں دو شرطیں ہیں, عقیدہ ہو لا الہ الا اللہ والا, طریقہ ہو محمد الرسول اللہ والا. اگر عقیدہ لا الہ الا اللہ والا نہیں تب بھی عبادت عبادت نہیں, اور اگر طریقہ محمد الرسول اللہ والا نہیں تب بھی عبادت عبادت نہیں ہے. آپ علیہ السلام پہلوانی چال چلے, مکے والے مروب ہو گئے, وہ یہ تو پہلوان بن کے آ گئے ہیں. اب شروع کہاں سے ہوتا ہے طواف؟ کھڑا ہے حجر اسود کے سامنے, کہتا ہے بسم اللہ اللہ اکبر. کس کا نام لیا؟ بسم اللہ. میں طواف بیت اللہ شروع کرنے لگا ہوں کس کا نام لے کے؟ اللہ اکبر.
अल्लाह सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। क्या मतलब अल्लाह अकबर का? कुल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यत्तखिज़ वलदन वलम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्क वलम यकुल लहू वलीयुन मिनज़्ज़ुल्ल वकब्बिरहु तकबीरा। अल्लाह कहता है मेरा बंदा अल्लाह अकबर का मतलब यह है, मतलब यह कि लम यत्तखिज़ वलदा, अल्लाह की औलाद कोई नहीं, अल्लाह का शरीक कोई नहीं, अल्लाह का वजीर कोई नहीं, अल्लाह का वशीर कोई नहीं, अल्लाह किसी के सामने मजबूर और बेबस कुछ नहीं होता। अगर तेरा अकीदा अल्लाह की तौहीद वाला है, अब कहना अल्लाह अकबर, वहां खड़े होकर कहता है बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, ये ऐलान करके इस्तेलाम करके तवाफे बैतुल्ला शुरू कर देता है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब वहां मांगता जा रहा है, कभी पढ़ता है रब्बना आतना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना व किना अज़ाबन नार, कभी पढ़ता है ला इलाहा इल्ला अंत सुभानक इन्नी कुंतु मिनस ज़ालिमीन, कभी पढ़ता है रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बाद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब, कभी पढ़ता है वो फ़व्विज़ अम्री इलल्लाह इन्नल्लाहा बसीरुन बिलइबाद, कभी पढ़ता है रब्बि हब ली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबा इन्नका समीउद दुआ, कभी पढ़ता है रब्बना ज़लमना अन्फुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। ख्याल कर बैतुल्लाह के इर्द गिर्द और जितने लोग भी घूम रहे हैं, उन सब की जबानों पे नारे होते हैं रब्बना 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 रब्बना, किसे पुकार रही हैं? लेकिन हमारे दोस्त तो कहते हैं अल्लाह हीले वसीले के बगैर सुनता कोई नहीं, उधर तो हीला वसीला है ही कोई नहीं। रब्बना ऐ हमारे रब्बा आतना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना, हमें दुनिया आखिरत की भलाइयां ता कर, अल्लाह हमें जहन्नम के अजाब से महफूज कर, वादखिलना जन्नत माल अबरार या अज़ीज़ो या गफ्फार। इसलिए ख्याल कीजिएगा, जरा बात को समझिएगा, बैतुल्ला के तवाफ जारी हैं, ये ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की अमली मश्क है, इसलिए के तवाफ इबादत है और इबादत के लायक अकेला कौन है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की अमली मश्क है। ये जो तवाफ का तरीका है, ये तरीका सिखाने वाला कौन है? इसलिए अल्लाह का कुरान कहता है व इज़ यरफ़ऊ इब्राहीमुल कवायद मिनल बैत व इस्माईल, हजरत इब्राहिम हजरत इस्माईल बैतुल्लाह की तामीर कर रहे थे, क्या कह रहे थे? कह रहे थे रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, ऐ हमारे रब्बा तकब्बल मिन्ना, हमारी इबादत को हमारी इस नेकी मजदूरी को अपने दरबार में कबूल फरमा, इन्नका अल्लाह तू ही तू सुनने वाला, तू ही तू जानने वाला, तेरे बगैर समी भी कोई नहीं, तेरे बगैर अलीम भी कोई नहीं। अल्लाह अकबर। ये तवाफ बैतुल्ला के पूरे करके ये बंदा जैसे ही निकलता है बाहर, मकाम इब्राहिम पे नफल पढ़ के आगे चला जाता है सफा मरवा की तरफ। कुरान कहता है इन सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह फमन हज्जल बैता वेतमर फला जुनाह अलैहि यतवफ बिहिमा, जब तुम हज और उमरा करने आओ तो फिर सफा और मरवा की दौड़े भी लगाया करो। सफा और मरवा की दौड़े क्या चीज है? अल्लाह की एक वलिया की यादगार है, अल्लाह की एक वलिया है, हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह की बीवी है, हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह की बीवी और एक शहजादे को लेकर उस गैर जीजर इन विवाद इन गैर जीजर इन इन द बैत कल मुहर्रम बिल्कुल एक चटियल मैदान में चले जाते हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी को वहां छोड़ के कहते हैं मैं जा रहा हूं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी और शीरखार बच्चे को छोड़ के जब जा रहे हैं उस वीराने के अंदर, पीछे से बीवी आवाज करती है ओ इब्राहिम हम इस वीराने में किसके आसरे छोड़ के जा रहा है, यहां तो हर किस्म किस्म के खूनखार दरिंदे मौजूद हैं, इंसान का नाम
و نشان کوئی نہیں, پانی کوئی نہیں, کھانا کوئی نہیں, دانا کوئی نہیں. ابراہیم کس کے آسرے چھوڑ کے جا رہا ہے؟ حضرت ابراہیم پیچھے مڑ کے کوئی نہیں دیکھتا, جا رہا ہے بس ابراہیم خلیل اللہ, آخر ہے تو اللہ کا خلیل. اللہ نے امتحان لیے, سارے امتحان میں ابراہیم پاس ہو گیا. انہیں امتحانات میں سے ایک امتحان یہ بھی تھا, اللہ نے فرمایا ابراہیم اپنی بیوی اور بچے کو اس ویران چٹیل میدان میں چھوڑ کے آ جا. پیچھے سے بیوی کہتی ہے اللہ امر کا بہازا, او ابراہیم تو ہمیں اللہ کے حکم پہ چھوڑ کے جا رہا ہے یا کوئی نہ؟ ابراہیم علیہ السلام نے جاتے جاتے فرمایا اللہ کے حکم پہ چھوڑ کے جا رہا ہوں, سبحان اللہ. پیچھے سے ابراہیم خلیل اللہ کی بیوی کہتی ہے اذن لا یزیون اللہ, اذن لا یزیون اللہ. ابراہیم اب بے فکر ہو کے چلا جا, جس کی سرپرستی اللہ لے لے اسے ابراہیم خلیل اللہ کی سرپرستی کی ضرورت بھی کوئی نہیں ہے. ابراہیم تو میرا سرتاج ضرور ہے, تو میری عزت ناموس کا محافظ ضرور ہے, لیکن جس کے حوالے چھوڑ کے آ رہا ہے اس کی سرپرستی کے بعد ہمیں تیری پرواہ بھی کوئی نہیں. اللہ اکبر, وقت گزرتا جا رہا ہے. حضرت اسماعیل کو پیاس ستانا شروع کرتی ہے, اللہ کی ولی اوٹ کے دوڑ لگانا شروع کرتی ہے, صفا سے مروہ کی طرف, مروہ سے صفا کی طرف, صفا سے مروہ کی طرف, مروہ سے صفا کی طرف, صفا سے مروہ کی طرف, مروہ سے صفا کی طرف, یہ دوڑیں لگا رہی ہے. ادھر حضرت اسماعیل بیٹھی ہیں, وہ اپنی ایڑیاں جو رگڑتے ہیں, ایڑیاں جو رگڑتے ہیں, بچے کی ایڑیوں میں زور کتنا, طاقت کتنی, بچے کے پاس ہنر کتنا, لیکن میں اللہ کی قدرتوں کی انتہا کوئی نہیں. لوٹ کے جو آتی ہے, دیکھتی ہے حضرت اسماعیل کے قدموں کے نیچے سے چشمہ جاری ہو گیا ہے, کہتی ہے زمزم او پانی, ٹھہر جا ٹھہر جا ٹھہر جا. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ کی رحمت و رحمت اس اما کے اوپر, اگر وہ اما پانی کو ٹھہرنے کا حکم نہ کرتی تو یہ زمزم کا چشمہ نہ ہوتا, ایک بہتی ہوئی نہر بن جاتی. اس لیے خیال کر, وہ یادگاریں, وہ یادگاریں, ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ, وہاں جا کے صحیح جو کی جاتی ہے, اللہ اکبر, صحیح کر کے وہاں سے انسان حلق کر کے فارغ ہوتا ہے. اس لیے خیال کرو میرے عزیزا, جتنا یہ سفر ہے وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی عملی مشق ہے. آخری جملہ کہنے لگا ہوں, چل پڑا حاجی عمرہ کرنے والا, مکہ سے چل پڑا مدینہ المنورہ کی طرف. مسجد نبوی کی فضیلتیں بڑی عجیب ہیں. ایک نماز تو مسجد نبوی میں جماعت سے پڑھ, 70,000 یا 75,000 نمازوں کا ثواب تیرے علامہ میں لکھ دیا جاتا ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ عقیدہ بھی ہو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والا, طریقہ بھی ہو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والا. کبھی اپنی نیکی کو ضائع نہ کرنا. خیال کر, دو قسم کے لوگ ہیں جو بڑا نقصان اٹھا کے آتے ہیں. پہلی قسم کے وہ لوگ ہیں جو چلے جاتے ہیں مدینہ منورہ. میں نے خود وہاں 2 دفعہ چلا گیا ہوں, مشاہدہ کیا ہے. وہاں مسجد نبوی میں بیٹھے ہوتے ہیں, ان کے دل و دماغ میں اللہ کا تصور ہی موجود کوئی نہیں ہوتا. وہ صاف الفاظ میں کہتے ہیں ہم نبی سے مانگنے آئے ہیں, ہم نبی سے درخواستیں کرنے آئے ہیں, ہم نبی علیہ السلام کے سامنے اپنی عرضیاں پیش کرنے آئے ہیں. ابھی ہمارے اس سفر کے دوران ایک واقعہ ہوا, ایک بد نصیب گیا اور وہ اپنی شادی کا کارڈ نبی علیہ السلام کے روزے پہ پھینک کے آیا کہ میں نبی کو اپنی شادی کی دعوت دے رہا ہوں. یہ تو حال ہے امت کے عقیدوں کا. قرآن کا عقیدہ لوہے کی لٹ ہے میرے عزیز, قرآن کے عقیدے سے در در مت ہو. قرآن کا عقیدہ لوہے کی لٹ ہے, مسلمان کا پکا ٹھکا سچا سچا عقیدہ ہے. سارے نبیوں کے اجسام مبارکہ مطہرہ مقدسہ آج بھی اپنی قبروں میں اسی طرح تر و تازہ موجود ہیں. مچھلی دریا میں اتنی تر و تازہ نہیں, گلاب کا پھول ٹہنی پہ اتنا تر و تازہ نہیں, جتنے انبیاء علیہ الصلوات والسلام کے اجسام مبارکہ اپنی قبروں میں تر و تازہ موجود ہیں. لیکن ان کی ارواح مقدس اور ان کی روحوں کا ٹھکانہ جنت الفردوس ہے.
नबियों की रूहों का ठिकाना उनकी कब्रें नहीं है, नबियों की रूहों का ठिकाना जन्नतुल फिरदौस है। कुरान की इमाम को कुरान कहता है कि लादुखुलिल जन्ना, ओ शहीद हबीब नजारा सीधा जन्नत में दाखिल हो जा। कुरान की इमाम को कुरान में बीबी आसिया कहती है रब इब्निली इंदा का बैतन फिल जन्ना, अल्लाह मैं तेरे दर तेरे रस्ते में शहीदों के आ रही हूँ, मेरे लिए जन्नत के अंदर बंगला बनवा दे, कोठी बनवा दे। हदीस मान मेरे नबी अलैहिस्सलाम की, अल्लाह अकबर, आमना के लाल का आखिरी वक्त है, नबी अलैहिस्सलाम की उंगली आसमान की तरफ है, आप अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ कर रहे हैं अल्लाहुम्मा रफीकल आला, अल्लाहुम्मा रफीकल आला, अल्लाहुम्मा रफीकल आला, अल्लाह मुझे रफीक आला में ठिकाना दे दे, अल्लाह मुझे रफीक आला में ठिकाना दे दे। अल्लाह अकबर, आ मेरे नबी की साहिबजादी बीबी फातिमतुज़्ज़हरा की तो मान ले, बीबी फातिमतुज़्ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी अलैहिस्सलाम की वफात के बाद कहती हैं वा बता मन जन्नतुल फिरदौस मावा, आए मेरे बाबा, आए मेरे बाबा, मैं फातिमा मदीने में रह गई और मेरे बाबा ने डेरे जन्नतुल फिरदौस में लगा लिए। इसलिए अकीदा साफ रख, अकीदा दो टोक रख, मांगना इबादत है और इस इबादत के लायक अकेला कौन है। दूसरा कीदा साफ रख, इन्नक इन्नल्लाह युस्मिउ मन यशा मा अंता बिमुस्मि मन फिल कुबूर। आज तो मेरे मदनी की कब्र मुबारक पांच दीवारों के अंदर बंद है, कितनी दीवारों के अंदर, पांच दीवारों के अंदर बंद है, लेकिन बिल्कुल असली कब्र के सामने भी अगर तू खड़ा हो और तू नबी अलैहिस्सलाम पे सलाम भेजे सलात भेजे, तब भी नबी अलैहिस्सलाम बराह रास्त तेरा सलाम सलात नहीं सुनने वाले। इसलिए कि सलाम सलात ये दुआ है और दुआएं सुनने वाला अकेला कौन है। दुरूद पढ़ना जरा, वहां बड़ी साफ बातें लिखी हैं। कई तो हमारे साथी होते हैं जिद्दी, वो कहते हैं जी वहां रोजे पे लिखा है अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, ठीक है चले जाते हैं इकट्ठे, अगर लिखा हुआ तो दोनों का टिकट मेरे जिम्मे, न लिखा हुआ दोनों का टिकट तेरे जिम्मे। वहां जो लिखा है उसे गौर से पढ़, वो लिखा है अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, सलात भी हो सलाम भी हो अल्लाह के सच्चे सुच्चे रसूल पर। मेरे नबी के रोजे के सामने आज जाली पे लिखा है अस्सलामु अला रसूलिल्लाह, आगे लिखा है अस्सलामु अला अबी बकर, आगे लिखा है अस्सलामु अला उमर, सलाम अल्लाह के रसूल पर, सलाम हजरत अबू बकर सिद्दीक पर, सलाम हजरत उमर फारूक रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन पर। ख्याल कर आखिरी जुमले कह रहा हूँ, जरा दुरूद पढ़ तो सही, ना दुरूद है क्या, अल्लाहुम्मा सल्ले ए अल्लाह, मैं अल्लाहुम्मा का माना करता हूँ, मैंने ठीक किया तो आप कहें ठीक, गलत किया तो आप कहें गलत। अल्लाहुम्मा ऐ अल्लाह के रसूल, ऐ अल्लाह, ऐ रसूल नहीं, अल्लाहुम्मा ऐ नबी, अल्लाहुम्मा का माना है ऐ अल्लाह। बात किससे हो रही है, इधर दुरूद पढ़ तब भी बात किससे, रोजे की जाली पकड़ के पढ़ तब भी बात किससे, बात हो ही किससे रही है। और अल्लाह से जो बात होती है वो दुआ होती है, वो क्या होती है, और दुआएं सुनने वाला अकेला कौन है। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद वाला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम वाला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद वाला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम वाला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा ए अल्लाह सल्ले अला मुहम्मद अपने उस नबी पर जिसने 23 साल मारे खाई तेरी तोहीद के लिए, तेरे तोहीद तेरे दीन के लिए, रोता रोता मक्का छोड़ के चला गया लेकिन तेरे दीन पे सौदेबाजी नहीं की। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद, अल्लाह अपने नबी मोहम्मद करीम पे रहमतें कर बरकतें कर, जैसे तेरी रहमतें और बरकतें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आल पर। इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद, अल्लाह बरकतें नाज़िल कर अपने नबी मोहम्मद।
محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جیسے تیری برکتیں ابراہیم علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کی آل پر. انکا حمید مجید. اللہ تو ہی تو ہے تعریفوں کے لائق, تو ہی تو ہے بزرگی والی ذات. اس لیے خیال کرو میرے عزیزا, مسئلہ صاف کر کے پکار, مسئلے کو سمجھ کے جا. آخری جملہ ہے, اس کو سمجھو گے تو انشاءاللہ بڑا فائدہ ہوگا. شرک کا چور دروازہ, شرک کا چور دروازہ جہاں سے شرک گزر کے ہمارے دلوں میں آتا ہے, شرک کا چور دروازہ یہ عقیدہ ہے کہ یہ قبر والا میری سن لیتا ہے. یہ عقیدہ شرک کا کون سا دروازہ ہے؟ ہاں یہ عقیدہ ہوگا تو تب بنی والے کی قبر پہ جائے گا, یہ عقیدہ ہوگا تو جب حسن عبدال کی پہاڑی چڑھے گا, یہ عقیدہ ہوگا تو بری امام پہ جائے گا, یہ عقیدہ ہوگا تو کسی قبر کے پھیرے لگائے گا. لیکن قرآن نے اس چور دروازے کو کیا کر دیا ہے؟ اور بند نہیں کیا, صرف بند کرنے کا حق ادا کیا ہے. قرآن نے کہا جو بھی قبر میں چلا جائے عادت اور قانون یہ ہے کہ وہ تیری سن نہیں سکتا. ارے مردے کا سننا تو دور کی بات ہے. اصحاب کاف 309 سال سوئے رہے, انہوں نے بات سنی کوئی نہیں. ارے اسے بھی چھوڑو, ایک ڈورا ہو, ڈورا بیرا. قرآن نے کہا مان تک مسلم من فی القرآن تدوم لائے ان کا لا تسمع الموتا ولا تسمع سمت دعا. بہرا بندہ ہو, ہے بھی زندہ, ڈورا ہے, اس کی ہماری طرف پیٹھ ہے, پیچھے سے ڈھول بھی بجاؤ تو ڈورے کو کوئی آواز سنائی نہیں دیتی. حالانکہ ڈورا بالکل زندہ ہے, ٹھیک ٹھاک ہے, جاگ رہا ہے, صرف اس کے کان کا پردہ مردہ ہو گیا ہے. صرف اس کے کان کا پردہ, صرف پردہ مردہ ہے تو نہیں سن سکتا. تو جب سارا بدن مردہ ہے تو کیسے سن سکے گا؟ اور آخری مثال دے رہا ہوں, دو پیر لے آؤ, دو بزرگ لے آؤ, اور ایک نئے ماڈل کی گاڑی لے آؤ, دونوں سے موبائل لے لو. ایک پیر صاحب کو گاڑی کے اندر بٹھاؤ, دوسرے پیر صاحب کو گاڑی کے باہر صوفہ لگا کے دے دو, شیشے چڑھا دو, اور ان دونوں کو کہو کہ آپس میں گپ شپ لگاؤ. کوئی پہنچے ہوئے پیروں, آپس میں گپ شپ لگاؤ. وہ دونوں کہیں گے جب تک شیشہ درمیان میں ہے ہم ایک دوسرے کو دیکھ تو سکتے ہیں لیکن سن ہیں بھی زندہ, جاگ بھی رہے ہیں, کان بھی ٹھیک ہیں, صرف درمیان میں کس کا پردہ آ گیا ہے؟ شیشے کا پردہ آ گیا ہے. تو جب شیشے کا پردہ آ جائے تو دو زندے ایک دوسرے کی نہیں سن سکتے. تو منو ٹنو مٹی کا پردہ آ جائے تو نیچے پڑا مردہ تیری بات کیسے سن سکتا ہے؟ اللہ مجھے آپ سب کو قرآن کی سمجھ نصیب فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.